नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सामीन किराम, आज हम आपको नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक बहुत प्यारे सहाबी जिनका नाम था हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनकी वालदा के ईमान लाने का ईमानी वाक़या सुनाएंगे कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालदा किस तरह ईमान लाई। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, मेरी वालदा जो है वो दीन इस्लाम को बुरा भला कहती है। या रसूल अल्लाह, आपके लिए भी नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करती है। या रसूल अल्लाह, मुझे बड़ा गुस्सा आता है। या रसूल अल्लाह, इसी वजह से आज मैं वालदा को हमेशा के लिए छोड़ आया हूँ और वालदा के घर को खैर बाद कह के आपकी बारगाह में हाजिर हो गया हूँ। या रसूल अल्लाह, मेरे लिए दुआ फरमाइए। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ देखा तो हज़रत अबू हुरैरा की आँखों से आंसू जारी थे। फरमाया, अबू हुरैरा, वालदा जब दीन इस्लाम को बुरा भला कहती है, गालियाँ देती है, दीन इस्लाम के लिए नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करती है और तुम घर को छोड़ आए हो, वालदा को छोड़ आए हो, तो अब रो क्यों रहे हो? आंखों से आंसू क्यों जारी हैं? अर्ज़ किया, आका, मेरी वालदा काफ़ी ज़ईफ़ है और वो अपने हाथों से खाना नहीं खा सकती। मैं अपनी वालदा को अपने हाथों से खाना खिलाता हूँ। अब ये सोचकर परेशान हूँ, आंखों से आंसू जारी हैं कि मैं वालदा को छोड़ आया हूँ, मेरी वालदा खाना कैसे खाएगी। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये सुना फरमाया, अबू हुरैरा, अब चाहते क्या हो? तुम्हारी दिल की तमन्ना क्या है? क्या वालदा के पास दोबारा जाना चाहते हो? हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, आप तो खातिमुल अंबिया हैं, आप तो रहमतुल लिल आलमीन हैं। या रसूल अल्लाह, आप अल्लाह के महबूब हैं, अल्लाह पाक आपकी कोई दुआ रद्द नहीं फरमाते। या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, अपने गोरे गोरे नूरी नूरी हाथ अल्लाह की बारगाह में उठाइए, अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह मेरी माँ को ईमान की दौलत अता फरमा दे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब ये अर्ज़ किया, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने गोरे गोरे नूरी नूरी हाथ अल्लाह की बारगाह में उठा दिए, दुआ मांगी, ए अल्लाह, अबू हुरैरा की माँ को ईमान की दौलत अता फरमा दे। नबी पाक ने दुआ फरमाई, सहाबाए किराम ने आमीन कहा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब ये सुना फ़ौरन घर की तरफ दौड़े। सहाबाए किराम ने अर्ज़ किया, या अबू हुरैरा, इतनी जल्दी घर जा रहे हो, क्या माजरा है?
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عقیدہ دیکھیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوچ دیکھیں۔ صحابہ سے فرماتے ہیں کہ اے صحابہ کرام، جب میری ماں کے بارے میں نبی کریم علیہ السلام نے دعا فرما دی ہے تو اب دنیا کی کوئی طاقت میری ماں کو ایمان کی دولت سے نہیں روک سکتی۔ اب میری ماں ایمان لائے گی کیونکہ اللہ کے نبی نے دعا فرما دی ہے۔ یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عقیدہ ہے۔ فوراً گھر کی طرف دوڑے۔ جب گھر کے نزدیک پہنچے، دروازے کے نزدیک پہنچے تو اندر سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی، جیسے کوئی نہاتا ہے، پانی گرتا ہے نا، اندر سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ نے دروازہ کھڑکایا، اندر سے آواز آئی، فکانت، کون؟ عرض کیا ابو ہریرہ۔ والدہ نے فرمایا ابو ہریرہ اپنی جگہ رک جاؤ، ٹھہر جاؤ۔ ماں نے غسل کیا، غسل کرنے کے بعد کپڑے تبدیل کیے، کپڑے تبدیل کرنے کے بعد دروازہ کھولا اور فرمایا ابو ہریرہ گواہ رہنا، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدً عبدہ و رسولہ۔ اے ابو ہریرہ گواہ رہنا، میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو چکی ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ عرض کیا اے والدہ، ابھی تو تم دین اسلام کو گالیاں دیتی تھی، ابھی تو نبی پاک علیہ السلام کے بارے میں غلط باتیں کرتی تھی، اتنی جلدی یہ تبدیلی؟ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئی۔ والدہ کہتی ہے ابو ہریرہ کیسی بات کرتے ہو؟ خود ہی جاتے ہو اور اللہ کے محبوب کے پاس جا کر میرے لیے دعا کرواتے ہو اور اب کہتے ہو میں نے کلمہ کیسے پڑھا؟ ارے اللہ کے محبوب نے جب میرے ایمان لانے کے لیے دعا فرمائی تھی، ارے تو گھر میں بعد میں پہنچا ہے اور وہ اللہ کا حبیب پہلے میرے پاس پہنچ کر مجھے کلمہ پڑھا چکا ہے۔ تو اے مسلمانوں، اندازہ لگائیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے نبی پاک علیہ السلام کی دعا پر اللہ نے دعا قبول فرمائی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ اسی لیے کہنے والوں نے کہا کہ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم اور خدا چاہتا ہے رضائے محمد۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق پر قائم اور دائم رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔